अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर इरफान अहमद। आप सबको खुश आमदीद। इस वीडियो के अंदर हम आपको ब्लैडर कैंसर या मुसाने के कैंसर के बारे में आगाही देंगे। आप इस वीडियो के अंदर ये जान पाएंगे ब्लैडर कैंसर क्या है, इसकी वजूहात क्या होती हैं, इसके रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं, इसको डायग्नोज कैसे किया जाता है और इसका बेहतरीन इलाज क्या है। इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर के वन ऑफ द बेस्ट यूरोलॉजी कैंसर सर्जन डॉक्टर इरफान अहमद। अब गुज़श्ता 30 साल से इस शोबे से मुंसलिक हैं। 10 साल तक अपने शौकत खानम हॉस्पिटल के अंदर अपनी सर्विसेज दी हैं। इस वक्त होराइजन हॉस्पिटल के अंदर अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। ये ध्यान रखिए कि डॉक्टर इरफान अहमद की ये स्पेशलिटी है कि वो मुश्किल से मुश्किल केसेस को भी डील करते हैं। मैं सबसे पहले उनका बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने हमारे इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए हमें टाइम दिया। तो मैं डॉक्टर इरफान अहमद का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि डॉक्टर इरफान अहमद आपने हमें टाइम दिया। तो सबसे पहला सवाल डॉक्टर इरफान अहमद आपसे ये है कि ये जो सर्जरी है, कैंसर सर्जरी, आम सर्जरी भी होती है, बहुत सारी सर्जरी होती है, तो ये क्या चैलेंजेस आपको फेस करना पड़ते हैं जब आप किसी कैंसर सर्जन यानी कि ब्लैडर कैंसर है या प्रोस्टेट कैंसर है उसको डील करते हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इरफान, आपका बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में इस वक्त कैंसर सर्जरी की आगाही की हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ये एक बहुत नेगलेक्टेड सब्जेक्ट है जिसकी वजह से कैंसर के अक्सर मरीज़ परेशानी का शिकार होते हैं और इलाज में ताख़ीर का शिकार होते हैं। कैंसर की जो स्पेशलिटी है या कैंसर की सर्जरी है वो दूसरी सर्जरी से बहुत मुख्तलिफ और बहुत चैलेंजिंग है। अच्छा। और इसकी कुछ बुनियादी वजूहात हैं। सही। सबसे पहले तो ये है कि कैंसर का लफ्ज़ या जब कैंसर का डायग्नोसिस किसी पेशेंट को पता चलता है तो वो ना सिर्फ उस मरीज़ के लिए बल्कि उसकी फैमिली के लिए एक खौफ का बायस होता है। और मरीज़ एक अजीब खौफज़दा सिचुएशन में जब पहली दफ़ा आपके पास प्रेजेंट करता है, क्योंकि वो इसका मुआवजा करते हैं या इसको लेते हैं एज ए मोहलक मर्ज। सही। और उनके दिमाग में सबसे पहले जिंदगी और मौत का सवाल होता है। सही। तो हालांकि ये दुरुस्त नहीं है, बहुत सारे कैंसर जो मुकाबले इलाज है। सही। और मेरा पहला जो जिस चीज़ पे मैं लोगों को बताना चाहूँगा कि कैंसर की नाम सुन के या तशखीस सुन के खौफज़दा ना हो, बल्कि इसमें एक उम्मीद का लफ्ज़ होना चाहिए। अच्छा, जबरदस्त। और आपको अपने इलाज के लिए एक पुरुमीद होके अपने स्पेशलिस्ट से रुजू करना चाहिए। सही। दूसरी चीज़ कैंसर के बारे में जो बहुत अहम है, जो मैं चाहता हूँ कि लोगों को पता चले, वो ये कि कैंसर की तशखीस जितनी इब्तदाई सतह पे होगी और बर वक्त एक कामिल इलाज हो सकेगा, उतना ही कैंसर का खात्मा मुमकिन है। सही। कैंसर का खात्मा एक मुश्किल लफ्ज़ है, लेकिन कैंसर का बेस्ट पॉसिबल कंट्रोल या चंद एक केसेस में जिसमें वो बहुत इब्तदाई सतह पे और आप उसका कामिल जिसको हम रेडिकल ट्रीटमेंट करते हैं वो आप कर दें तो अल्लाह ताला के फजल से इस मर्ज से निजात पाई जा सकती है। बिल्कुल सही। तीसरी अहम बात यह है कि बहुत सारे लोगों में आज भी हमारे माशरे में बिकॉज ऑफ लैक ऑफ नॉलेज एंड बिकॉज ऑफ लैक ऑफ एजुकेशन वो ये समझते हैं कि सर्जरी जो है ना वो कैंसर के इलाज नहीं है। जब लोगों के दिमाग में कैंसर आता है तो वो कैंसर अस्पताल से रुजू करते हैं और उनका ख्याल है कि रेडिएशन, जिसको हम शोए का इलाज कहते हैं, बिल्कुल सही, या कीमोथेरेपी, वो इलाज जो है वो कैंसर का इलाज है। और सर्जरी करने से या जिस तरह आज हम इंशाल्लाह ताला ब्लैडर कैंसर के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, तो ब्लैडर कैंसर को अंदर रिसेक्ट करने से ट्यूमर फैल जाएगा। बिल्कुल सही। तो ये उनका कॉन्सेप्ट है। बिल्कुल सही। तो ये इन सवालात का जवाब देना, ये पहला चैलेंज तो ये है। सही, ठीक है। दूसरी चीज ये है कि कैंसर का जब आप इलाज करते हैं, पर्टिकुलरली सर्जरी करते हैं, तो आपको मरीज से बहुत डिटेल काउंसलिंग की जरूरत होती है। सही। आपको मरीज की ना सिर्फ बीमारी बल्कि उसका इमोशनल स्टेटस, बिल्कुल सही, उसका सोशो इकोनॉमिक स्टेटस, सही, फैमिली बैकग्राउंड, सही, हु इज एट होम टू लुक आफ्टर हिम, सही, वंस यू ऑफर हिम ट्रीटमेंट, सही, वो किस सराउंडिंग्स में जा रहा है, उसको क्या सहूलियात मुहैया है, वो कितना रेगुलर फॉलो अप के लिए आ सकता है। ये सारी चीजें जो है ना आपको कंसिडर करनी पड़ती है, क्योंकि हमारे मुआशरे में होम केयर सर्विस, होम केयर नर्सिंग,
जो जनरल प्रैक्टिशनर का सिस्टम है वो आपकी चीज़ों को टेकअप नहीं करते। बिल्कुल सही है। तो जो आपका डॉक्टर साहब, यहाँ सवाल से था छोटा कि सा सवाल बनता है कि आप देखिए जैसे कैंसर बहुत सारे हम कहते हैं कि राइट टाइम पे डायग्नोसिस हो जाए तो राइट टाइम पे ट्रीटमेंट हो जाए, तो क्या हमें हर कैंसर को इतना सीरियस लेना चाहिए? क्योंकि तो कई दफ़ा छोटे छोटे कैंसर होते हैं, कोई से छोटी सी सर्जरी से वो ठीक हो जाते हों, तो क्या जैसे हम ये आपने बता रहे थे कि नर्सिंग केयर की भी ज़रूरत पड़ सकती है, तो क्या किन केसेस के अंदर नर्सिंग केयर की ज़रूरत पड़ सकती है होम केयर के अंदर? देखिए, कैंसर को सीरियस तो लेना चाहिए। कैंसर एक सीरियस बीमारी है। मैं ये नहीं कह रहा कि कैंसर को नॉन सीरियस ले। मैं जो गुफ्तगू का मकसद है वो ये है कि कैंसर के इलाज के बारे में पुरुमीद रहे, कैंसर की तशखीस में ताखीर ना करें। कैंसर जब अपनी इब्तदाई सतह पे है, जब वो अभी जिस्म में मुंतशिर नहीं हुआ या स्प्रेड नहीं हुआ, उसके इलाज की तरफ एक प्रॉपर जगह पे अप्रोप्रिएट रेफर करें। लेकिन ये है कि कैंसर से बेनडर होके या बेखौफ होके बैठ जाना वो मुनासिब नहीं है। बिल्कुल ठीक है। तो मेरा ख्याल है कि अब हम डॉक्टर इरफान अपने मेन टॉपिक की तरफ आने लगे हैं, जो ब्लैडर कैंसर है। जैसा कि हमने बहुत सारा सुना कि ये वेस्ट का कैंसर कहा जाता था, कि इनके ये उन मुल्कों में पाया जाता है, तो हमारे माशरे के अंदर ये कब से है, कितना कॉमन है, और आप लोग अपने पेशेंट्स को ब्लैडर कैंसर की आगाही कैसे देते हैं? ब्लैडर कैंसर अनफॉर्चुनेटली वेस्ट का कैंसर नहीं है, इट इज वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम। और पिछली खास तौर पे 2-3 दहाइयों में हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इसका रुझान बहुत बढ़ रहा है। सही। अब पाकिस्तान में कैंसर की जो रजिस्ट्री है वो पहली दफ़ा 1995 में कराची कैंसर रजिस्ट्री की तौर पे कायम हुई। अच्छा। फिर 2000 में आगा खान ने अपनी कैंसर रजिस्ट्री कायम की। सही। और साउथ में नॉर्थ में शौकत खानम हॉस्पिटल जो है वो अपनी कैंसर रजिस्ट्री मेंटेन कर रहा है। सही। लेकिन नेशनल सतह पे अभी तक पाकिस्तान की अगर हम कहें कि हमें एक्चुअल फिगर्स पता चले तो उसका अंदाज़ा लगाना थोड़ा मुश्किल होगा। सही। लेकिन ग्लोबली ये 4थे नंबर का कैंसर है जो मर्दों को इफेक्ट करता है। सही है। और पाकिस्तान में भी हम बेतहाशा इस कैंसर को देख रहे हैं। सही है। दूसरा, ये कैंसर थोड़ी सी बढ़ती हुई उम्र के लोगों में होता है। 50 साल से कम उम्र लोगों में ज़रा कम होता है। सही। 60-70 में इसका जो कैंसर है उससे सफ़र करने वाले लोग ज़्यादा होते हैं। सही है। इसी तरह मर्दों में ये जो कैंसर है ये औरतों से तकरीबन 2.5 से 3 गुना ज़्यादा होता है। सही। औरतों में इसकी शरह थोड़ी सी कम है, लेकिन पाकिस्तान में इसकी तादाद में बतदरीज इजाफा नजर आता है क्लिनिकल प्रैक्टिस में। सही। यानी इसका मतलब ये कि मैं तो ये सोचने पर रहा था शायद ये मर्दों का कैंसर है, लेकिन ये किसका मतलब ख़वातीन भी इससे अफेक्ट होती हैं और वो भी इस प्रॉब्लम को फेस करती हैं। और सेकंड, आपने जैसे बताया कि पाकिस्तान के अंदर अब ये ट्रेंड बढ़ा है, तो इसका मतलब हो सकता है कि पहले लोगों को इसकी या तो अवेयरनेस नहीं थी या डायग्नोसिस सही नहीं बनता था, जिस वजह से नेग्लेक्ट हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल जी, आपकी एक बहुत वैलिड पॉइंट है। क्योंकि जिस तरह मैंने शुरू में अर्ज किया अभी थोड़ी देर पहले कि हमारे पास कैंसर की रैकेट मेंटेनेंस उस तरह की नहीं है। सही है। और ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कैंसर की अवेयरनेस और उसकी तशखीस और उसकी रजिस्ट्री उस तरह से नहीं है। अब ज्यादा लोग पहले के मुकाबले में मंजर आम पे आ रहे हैं और एग्जैक्ट नंबर हमें अभी भी नहीं पता है, लेकिन अगर आप देखें तो हॉस्पिटल्स में तकरीबन आई वुड से कि at least 10 to 15% referrals in journal are because of the cancers. सही। यूरोलॉजी का। डॉक्टर इरफान अहमद, हमें ये बताइए कि जो ब्लैडर कैंसर है बेसिकली ये क्या चीज़ है, इतना ख़तरनाक क्यों है? मैंने अक्सर देखा है कि जो ही लोगों को ये पता चलता है कि उनको ब्लैडर कैंसर है तो बहुत परेशान हो जाते हैं। प्लीज़ इस बारे में हमारे नाज़रीन को रहनुमाई फरमाइए। जी, कैंसर बुनियादी तौर पे कोई अच्छी मर्ज नहीं है। कैंसर का मतलब यह है कि किसी भी उसका जब कैंसर होता है तो उसका मतलब ये है कि
اس کے جو سیلز ہیں ان کی ڈویژن ان ریگولیٹڈ ہو جاتی ہے. صحیح. اور وہ جو ایک نارمل پیٹرن آف ڈویژن ہے وہ اس سے انحراف کر جاتے ہیں, ایکسیڈ کر جاتے ہیں اور ارریگولر گروتھ کی شکل میں نمودار ہو جاتے ہیں. صحیح. بلیڈر کا کینسر بھی یہی ہے. صحیح. بلیڈر میں جو اس کی سب سے اندرونی لیئر جو طے ہوتی ہے وہ ایک خاص قسم کی جھلی ہوتی ہے جس کو ہم یورو ایپیتھیلیم کہتے ہیں. صحیح. اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ پیشاب میں جو مضر چیزیں ہیں ان کی ایبزارپشن نہ ہونے دے. اچھا. 90% جو بلیڈر کا کینسر ہے یہ اس اندرونی جھلی سے نمودار ہوتا ہے. اچھا. اور اس میں یوزلی جب بلیڈر کینسر نمودار ہوتا ہے تو وہ سطحی طور پہ ہوتا ہے. صحیح. مثانے کی دیوار میں داخل نہیں ہوتا موسٹ کیسز میں. بلیڈر کا مرض مہلک ہے اگر اس کو بر وقت علاج نہ کیا جائے. صحیح. اینڈ untreated in about 30% of cases it can prove deadly. صحیح. یعنی کہ 30% یا 40% مریض اس مرض میں اگر ان کا بر وقت علاج یا مناسب علاج نہ ہو تو وہ اس مرض کی وجہ سے دنیا سے رخصت ہو سکتے ہیں انفارچونیٹلی. صحیح. تو اس لیے سیریس مرض تو ہے. ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر عرفان ہمیں یہ بتائیے کہ فرض کہ کسی کو یہ ڈائگنوز ہو جاتا ہے اس کا بلیڈر کینسر ہے تو اس کا سروائیول ریٹ آپ کس طرح سے جسٹیفائی کرتے ہیں کہ یہ اس کا سروائیول ریٹ ہے, اس بندے کو کینسر ہو گیا, تو اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے بیسیکلی؟ یہ سوال آپ نے تھوڑا سا ہماری گفتگو میں اس میں ہم آنے والے تھے لیکن اب آپ نے چونکہ پوچھ لیا ہے. بلیڈر کینسر کا سروائیول بنیادی طور پہ دو چیزوں پہ منحصر ہے. صحیح. ایک کینسر کی سٹیج کیا ہے. صحیح. اور ایک کینسر کا گریڈ کیا ہے. صحیح ہے. سٹیج سے مراد ہے جو ابھی میں نے 1 منٹ پہلے بات کی کہ کینسر سطحی ہے. صحیح. میں عام زبان میں بات کر رہا ہوں یا جڑوں والا. ٹھیک ہے. سطحی کا مطلب یہ ہے کہ وہ بلیڈر کی اس نے صرف اندرونی دیوار سے اوریجن کیا ہے اور وہیں تک وہ ابھی وہیں تک قائم ہے, وہ اس سے زیادہ نہیں پھیلا. صحیح. لیکن اگر یہی کینسر جڑیں بنا کے مثانے کی مسلس میں چلا جاتا ہے تو اس کو ہم ڈیپ کینسر یا انویسو کینسر یا جڑوں والا کینسر کہتے ہیں. صحیح ہے. تو ایک تو فیکٹر یہ ہے. صحیح ہو. جو آپ کا سوال ہے کہ اس کا سروائیول کیا ہے. صحیح ہے. دوسرا ہے کہ کینسر کی نوعیت مختلف ہو سکتی ہے. صحیح. کینسر جو ہے وہ لو گریڈ بھی ہو سکتا ہے, اس کا مطلب ہے جس کو ہم میڈیسن کی لینگویج میں ویل ڈیفرینشیٹڈ کینسر کہتے ہیں. صحیح ہے. یا کینسر جو ہے وہ پورلی ڈیفرینشیٹڈ بھی ہو سکتا ہے, اس کا مطلب ہے اس کی نوعیت خراب ہے. صحیح ہے. تو اب تھوڑا سا جواب لمبا ہو گیا لیکن اگر یہ لو گریڈ کینسر ہو صحیح اور سطحی کینسر ہو تو اس کا سروائیول تو 90s میں ہے. اس کا مطلب بڑا سمپل ہو گیا کہ اگر کسی کو ڈاؤٹ بھی ہو جائے کہ اس کو بلیڈر کینسر ہے تو اس کو کسی ون آف دا بیسٹ ایکسپرٹ کے پاس ایز ارلی ایز جانا چاہیے تاکہ اس کا بہتر سروائیول ریٹ بنایا جا سکے. یعنی کہ دوسرے لفظوں میں کہ اگر ڈائگنوسس رائٹ ٹائم پہ ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ چانسز آف سروائیول بھی بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. از دیٹ ٹرو یا مشکل اس میں نہیں, اس میں obviously 2-3 چیزیں مکس ہو گئی کیونکہ جب کینسر کے پیشنٹس آتے ہیں نا میرے پاس صحیح تو کینسر کے پیشنٹس کا جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ وہ خوف زدہ ہوتے ہیں. صحیح ہو گیا. اب کینسر کے پیشنٹ یا ان کے لواحقین کا ہوتا ہے کہ جی یہ کینسر کا پیشنٹ ہے, صحیح, اس کا ٹریٹمنٹ فوری شروع ہونا چاہیے. صحیح ہو گیا. کہ ڈاکٹر صاحب اس کا آپریشن آج یا کل, کینسر بڑھ نہ جائے, پھیل نہ جائے. صحیح. میں ان کو ہمیشہ یہ سمجھاتا ہوں کہ ڈائگنوسس اور ٹریٹمنٹ کے درمیان ایک سٹیپ ہوتا ہے جس کو سٹیجنگ کہتے ہیں. اوکے. اب آپ کا جو سوال ہے وہ اس سے منسلک ہے کہ ہم نے تشخیص جب ہو گئی اور جب ہم نے ایک حتمی علاج کرنا اس کے درمیان ہم نے اس کی سٹیجنگ کرنی ہے. سٹیجنگ کا مقصد یہ ہے کہ کینسر کا
حجم کتنا ہے, اس کی مثانے میں جڑیں ہیں کہ نہیں ہیں, اس کی نوعیت کیا ہے, وہ جسم کے کسی اور حصے میں پھیلا ہوا تو نہیں ہے, منتشر تو نہیں ہے. once we establish this thing then our diagnosis is complete. بالکل صحیح. and then we can put a label کہ اس کا سروائیول جو ہے اوورال سروائیول کتنا ہے, ڈیزیز فری سروائیول کتنا ہے, یا کینسر سے اگر ہم اس کو ریلیٹ کریں تو ہم پھر کینسر کی کیٹیگریز بنا سکتے ہیں نا. میں آپ کو تھوڑا سا اس کو بڑا بریفلی بتا دیتا ہوں کہ کینسر کی ہم لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں اپنے مریضوں کو بھی یہ بتاتا ہوں کہ کینسر کی ہم اس کو 4 خانوں میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں بلیڈر کے کینسر کو. ٹھیک ہو گیا. کہ یہ لو گریڈ کینسر ہے اور سطحی ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ لو گریڈ کینسر ہے اور جڑوں والا ہے. صحیح ہو گیا. یہ ہائی گریڈ کینسر اور سطحی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ہائی گریڈ کینسر اور جڑوں والا ہے. صحیح ہو گیا. یہ چاروں مختلف خانوں کے پروگنوسس سروائیول مختلف ہیں. اچھا. تو اگر ہمیں موقع ملا آج کی گفتگو میں یا آئندہ انشاءاللہ اس پہ تفصیل سے بات کرنے کا تو ہم انشاءاللہ ضرور کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر عرفان اب ہم آتے ہیں کہ ہمیں سب سے پہلے یہ بتائیے کہ اس کی کون سی مین علامت ہے جس سے ہمیں یہ پتا چل جائے کہ اس بندے کو چانسز ہیں یا ڈاؤٹ ہے کہ اس کو بلیڈر کینسر ہے. پلیز اس کے بارے میں اپنی رہنمائی دیجیے. بلیڈر کینسر کی جو سب سے بڑی علامت ہے نا وہ پیشاب میں خون کا آنا. صحیح. اور اس کو ہم یہ بھی کہتے ہیں اٹ از اے کارڈینل سمپٹم, یعنی کہ یہ اس کی مخصوص اور سب سے بڑی علامت ہے. ٹھیک ہو گیا. اب پیشاب میں خون کے آنے کو کسی بھی عمر میں اور کسی بھی سیکس میں اگنور نہیں کرنا چاہیے. اوکے. دوسری طرف اگر آپ کے پیشاب میں خون آ جاتا ہے تو یہ فوری خوفزدہ ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ 75% جو وجوہات ہوتی ہیں خون آنے کی وہ بینائن ہوتی ہیں. صحیح ہے. ادر دین کینسر. ٹھیک ہے. لیکن 20 سے 25% لوگوں میں, خاص طور پہ وہ لوگ جو 40 سال سے زیادہ عمر کے ہیں, اس میں دیر کوڈ بی انڈرلائنگ میلیگننسی. ٹھیک ہے. اچھا, اب جب پیشاب میں خون آتا ہے اٹ مسٹ بی پرومپٹلی انویسٹیگیٹڈ. اوکے. اس کو بالکل اگنور کسی بھی حالت میں نہیں کرنا چاہیے, چاہے وہ ایک دفعہ ہی پیشاب میں خون آئے, چاہے ایک دفعہ ہی آئے. اچھا. چاہے ایک دفعہ ہی آئے. صحیح ہے. اور جس طرح میں نے کہا کسی بھی عمر کسی بھی سیکس میں, تو اس کے سب سے زیادہ متاثرین وہ لوگ ہوتے ہیں مرد اور عورت جن کی عمر 40 سال سے بڑی ہے. ٹھیک ہے. صرف وہ گروپ خواتین جو 40 سال سے کم ہے اور جن کو ابھی ریگولر پیریڈز یا مینسٹرل سائیکلز آ رہی ہیں, تو اس میں کئی دفعہ ماہواری کو ہم پیشاب کے خون سے کنفیوز کر سکتے ہیں. صحیح ہو گیا. یا کئی دفعہ عورتوں میں, ینگ عورتوں میں سوئر یو ٹی آئی میں پیشاب میں خون آ جاتا ہے. بالکل صحیح ہے. لیکن 40 سال سے بڑی عمر میں مرد اور عورت جس میں پیشاب میں خون آ رہا ہے, اس کا انویسٹیگیٹ ہونا بہت ضروری ہے. چلیے یہاں سے ہمیں یہ بتاتے چلیے کہ فرق پیشاب میں خون آنے کی جو ایک بڑی ہم علامت کے طور پہ اس کو بلیڈر کینسر میں لے رہے ہیں, تو کوئی اور کون سی بیماریاں ہیں فرض کریں جو کہ اتنی خطرناک نہیں ہے لیکن ان کے اندر بھی دیکھا یہ جاتا ہے کہ پیشاب میں خون آ سکتا ہے؟ جی, اس میں 3 بڑی بیماریوں کا میں ذکر کروں گا جو بہت کامن ہے. ایک مردوں میں پروسٹیٹ. پروسٹیٹ گلینڈ کی انلارجمنٹ جو کینسرس نہیں ہوتی, بینائن ہوتی ہے, اس سے پیشاب میں خون آ سکتا ہے. صحیح. سوئر انفیکشن میں پیشاب میں خون آ سکتا ہے. صحیح. اور تیسری جو ہمارے ملک میں بیماری بہت کامن ہے, سٹونز ڈیزیز. اچھا جی. سٹونز ان دا کڈنیز اور بلیڈر میں سٹون. صحیح ہے. دے کین پروڈیوس بلڈ ان دا یورین. ٹھیک ہو گیا. لیکن ایک خاص بات جو ہے کہ جب انفیکشن ہوگی یا پروسٹیٹ کی بیماری ہوگی یا سٹون کی بیماری ہوگی, تو خون کا آنا یوزلی سمپٹومیٹک ہوگا. اچھا. سمپٹومیٹک سے مراد یہ ہے کہ خون کے ساتھ کچھ اور علامات بھی ہوں گی. اوکے. جو کینسر کا خون آتا ہے وہ اے سمپٹومیٹک ہوتا ہے. اچھا. پین لیس ہوتا ہے. اچھا. یوزلی. اچھا. مثلا اس کو ہم کہتے ہیں پین لیس ہیمیچوریا. ٹھیک ہے. یعنی کہ آدمی کو تکلیف نہیں ہے, پیشاب میں دقت نہیں ہے, کوئی بندش نہیں ہے. صحیح ہو گیا. اس کو کوئی پیٹ میں درد نہیں ہے, کوئی انفیکشن کے فیچرز نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن پیشاب میں خون ہے. صحیح ہو گیا. تو وہ بہت زیادہ اس طرف ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ اٹ کوڈ بی انڈر لائن کینسر میں بھی.